बहुत मुश्किल बहुत आसान है जिंदगी, हर लम्हा हर घड़ी इम्तिहान है जिंदगी। न समझो तो बहुत मुश्किल, समझाओ तो बहुत आसान। बड़ी अजीब बहुत तवील दास्तां है जिंदगी। न जाने किस नगर किस डगर पे चल निकले, बहुत दिलचस्प हैरान परेशान है जिंदगी। बहुत खुशियाँ ये देती है, बहुत से गम दिखाती है। कभी लगता है ऐसा कि बलाए जान है जिंदगी। न मोहलत किसी को देती है, न ही जल्दबाजी दिखाती है। वक्त की बहुत पाबंद मेहमान है जिंदगी। किस लम्हा ये साथ दे, किस लम्हे बिछड़ जाएं। कहीं रेशम व ख्वाब तो कहीं संगी ग्रां है जिंदगी। हक मानो अगर मेरी तो बहुत मत डूबो कभी इसमें, फना के राह पे चलती वहां गुमनाम है जिंदगी। वैसे तो स्वात में स्नोफॉल के लिए कई खूबसूरत मकामात है, लेकिन शंगला भी किसी से कम नहीं। शंगला स्नोफॉल के लिए काफी मशहूर है और बड़ी तादाद में स्नोफॉल के लिए सियाह शंगला का रुख करती हैं। शंगला की सड़कों के हवाले से अगर मैं बात करूं तो तमाम सड़कें टीक है और मुकम्मल कारपेटेड हैं, और आपको सफर करने में कोई दुश्वारी नहीं होगी। अलबत्ता अगर सड़क पर बर्फ पड़ी हो तो फिर आपने एहतियात के साथ ड्राइविंग करना होगा, क्योंकि गाड़ी फिसलती है और फिर एक्सीडेंट का खदशा होता है। शंगला टॉप पर हर साल काफी बर्फबारी होती है और पिछले साल की तरह इस साल भी शंगला पर वक्फे वक्फे से स्नोफॉल जारी है। शंगला में स्नोफॉल के लिए बेहतरीन जगह शंगला टॉप है। शंगला के सबसे बुलंद तरीन मुकाम है और ये टॉप स्वात को शंगला के साथ मुंसलिक करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको शंगला की स्नोफॉल की खूबसूरत मकामात दिखाऊंगा। बर्फबारी की वजह से ऐसा लगता है कि जैसे सफेद चादर किसी ने बिछाया हो। गर्मी के मौसम में शंगला टॉप का अपना एक मजा है, लेकिन बर्फबारी में अब आपके सामने है ये हसीन मनाजिर। कितना खूबसूरत मंजर पेश कर रहा है शंगला टॉप। तो शंगला टॉप तक दोस्तों अब हम पहुंचने वाले हैं और यहाँ के खूबसूरत नज़ारों का शहर में आज आपको कराऊंगा। ये जगह जो है ये शंगला टॉप है। आज मैं शंगला टॉप आया हूँ और इस वीडियो में मैं आपको शंगला टॉप पे बराह रास्त स्नोफॉल जो है वो मैं आपको दिखाऊंगा। मैं मट्टा से आया हूँ और अब तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं, तो आपने कहीं जाना नहीं है और इस पूरे वीडियो को सही तरीके से देखना है ताकि आप शंगला के बराह रास्त स्नोफॉल से लुत्फ़अंदोज़ हो जाए।
شانگلہ سے وشام کا رہنے والا ہوں، میں یہاں ایر وائی نیوز کے لیے کام کرتا ہوں جی، ڈسٹرکٹ کونسل کا ممبر بھی رہا ہوں یہاں سے جی۔ تو آج یہاں برفباری جو ہوئی ہے تو اس کے سلسلے میں کوریج کے لیے آئے تھے جی، تو سیاح بہت بڑی تعداد میں یہاں شانگلہ آ رہے ہیں، اور اس کی مین وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ شانگلہ کی جو روڈز ہیں وہ مکمل طور پر صحیح ہے اور بڑی زبردست روڈیں بنی ہوئی ہیں جی، کافی سہولیات بھی یہاں ہیں، اور یہ برفباری جو ہوتی ہے یہاں کافی زیادہ سیاح آتے ہیں، اور حکومت پاکستان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، خاص کر کے پی گورنمنٹ کا جی، کہ انہوں نے شانگلہ کو جو ہے وہ ٹورزم اس کے میں ڈالا ہوا ہے جی، لوپ میں ڈالا ہوا ہے، اور یہاں کے چار اسپاٹس جو ہے ٹورزم کے جی وہ انہوں نے شامل کیے ہیں، ان پہ بھی جلدی کام شروع ہو جائے گا جی، اور اس کے ساتھ یہاں سیاحت مزید بھی بڑھے گی، لیکن نام جو سیاح ہے اور جو باقی ملک کے دوسرے حصوں سے یا فارنرز جو آتے ہیں ان کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ وہ شانگلہ آئیں، یہاں کے لوگ مہمان نواز ہیں، یہاں جی کی خوبصورت انجوائے کریں جی، اور یہاں کا خوبصورت موسم جو ہے وہ بھی انجوائے کریں جی۔ ہم پشاور سے رہنے والے ہیں جی، یہ ہمارے ماموں ہیں، ہماری ویسے بھی چھٹیاں تھیں جی، تو انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا، ہم آئے بچے کے ساتھ جی، چلو انجوائے کرتے ہیں جی۔ تو ماشاء اللہ بہت پیارا موسم ہے، اور بہت خوبصورت جو ہے نا سنو فالنگ ہو رہی ہے جی، اور یہ کہ بہت لائیو سنو فال ہے جی، اور یہ کہ یہ روڈ جو ہے نا ماشاء اللہ بہت اچھے بنائے ہوئے ہیں، کہ جس کے وجہ سے کوئی مسئلہ وغیرہ نہیں ہے جی جی، بہت آسانی سے جو ہے نا یہاں پہ چھوٹا بیبی ہے ہمارے ساتھ جی۔ تو میں دوسرا بھائی ہے اس سے بھی بات کروں گا جی، آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد بلال قریشی، پشاور سے تعلق ہے ہمارا جی، آج یہاں پر آئے اپنے ماموں کے ساتھ، ان کا بہت تھینکس ادا کرنا چاہیں گے جی، کہ یہاں پر انہوں نے ان کی وجہ سے ہم یہاں پر آئے، یہاں پر ہم نے جو ہے سیر و تفریح کی، بہت مزہ آیا جی، اپنے چھوٹے بچوں کو بھی ساتھ میں لے کر آئے جی، اور دیگر ہم سیاح کو بھی یہ دعوت دیتے ہیں کہ وہ آئے یہاں پر گھومے جی پھرے، تو زندگی کا جو ہے وہ لطف اٹھائیں۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔ Thank you.